रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम, दुनिया की मिसाल आखिरत के मुकाबिल में ऐसी है जैसे तुम में से कोई शख्स अपनी उंगली दरिया में डालकर निकाल ले, फिर देखे कि पानी की कितनी मिकदार उंगली पे लगी हुई है। यानी जिस तरह उंगली पर लगा हुआ पानी दरिया के मुकाबिल में बहुत थोड़ा है, ऐसी ही दुनिया की जिंदगी आखिरत के मुकाबिल में बहुत थोड़ी है। हज़रत सद्दात बिन ओवैस रज़ियल्लाहु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, समझदार आदमी वह है जो अपने नफ्स का मुहासब करता है और मौत के बाद के लिए अमल करे, और नासमझ आदमी वह है जो नफ्स को की ख्वाहिश पर चले और अल्लाह ताला से उम्मीद रखे कि अल्लाह ताला बड़ा मेहरबान फरमाने वाला है। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु रवायत करते हैं कि मैंने 10 आदमियों की एक जमात के साथ हाजिर हुआ। अंसारी से एक साहब ने खड़ा होकर अर्ज किया, अल्लाह के नबी, लोगों में से सबसे ज़्यादा समझदार और मुहतात आदमी कौन है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सबसे ज़्यादा मौत को याद करने वाला हो और मौत के आने से पहले सबसे ज़्यादा मौत की तैयारी करने वाला हो। जो लोग ऐसा करें वही समझदार यही लोग हैं जिन्होंने दुनिया की शराफत और आखिरत की इज्जत हासिल कर ली। हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि एक मरतबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुरब्बा 4 लकीर वाली शक्ल बनाई, फिर इसमें मुरब्बा शक्ल में एक दूसरी लकीर खींची जो इस मुरब्बा से बाहर निकल गई, फिर इस मुरब्बा शक्ल के अंदर छोटी छोटी लकीर बनाई जिसकी सूरत उलमा ने मुख्तलिफ लकीरें हैं, जिनमें से एक ये है। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये दरमियानी लकीर तो आदमी है और जो मुरब्बा लकीर इसको चारों तरफ से घेर रही है वह इसकी मौत है कि आदमी इससे निकल ही नहीं सकता, और जो लकीर बाहर निकल रही है वह इसकी उम्मीद है और उम्मीद की वह इसकी ज़िंदगी से भी आगे है, और ये छोटी छोटी लकीर इसकी बीमारी और हादसात है। हर छोटी लकीर एक आफत है, अगर एक से बच जाए तो दूसरी पकड़ लेती है, और अगर इससे जान छूट जाए तो कोई दूसरी आफत आ पड़ती है। हज़रत दरदाई रज़ियल्लाहु फरमाती हैं कि मैंने अबू दरदाई रज़ियल्लाहु से अर्ज़ किया कि आप और लोगों की तरह अपने मेहमानों की मेहमान नवाजी करने के लिए माल क्यों नहीं कमाते? इन्होंने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना कि तुम्हारे सामने एक मुश्किल घाटी है, इस पर ज़्यादा बोझ वाले आसानी से नागुजर सकेंगे, इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस घाटी से गुजरने के लिए हल्का फुल्का रहो। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु के आज़ाद गुलाम हज़रत हानी रहमतुल्लाह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु जब किसी कब्र के पास खड़े होते तो बहुत रोते, यहाँ तक कि आंसू से अपनी दाढ़ी को तर कर देते। उनसे अर्ज़ किया गया, ये क्या बात है कि आप जन्नत व दोज़ख की तज़किरा पर नहीं रोते और कब्र को देखकर इस कदर रोते हैं कि
آپ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے۔ اگر بندہ اس سے نجات پا گیا تو آگے کی منزل اس سے زیادہ آسان ہے، اور اگر اس منزل سے نجات نہ پا سکا تو بعد کی منزلیں اس سے زیادہ سخت ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے کوئی منظر قبر کے منظروں سے زیادہ خوفناک نہیں دیکھا۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میت کی دفن سے فارغ ہو جاتے تو قبر کے پاس کھڑے ہوتے اور ارشاد فرماتے کہ اپنے بھائی کے لیے اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی دعا کرو اور یہ مانگو کہ اللہ تعالیٰ اس کو سوالات کے جوابات میں ثابت قدم رکھے، کیونکہ اس وقت اس سے پوچھ گچھ ہو رہی ہے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے مسجد میں تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ بعض لوگوں کے دانت ہنسی کی وجہ سے کھل رہے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم لذتوں کے توڑنے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کیا کرو تو تمہاری یہ حالت نہ ہو جو میں دیکھ رہا ہوں۔ لہٰذا 3 ختم کرنے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، کیونکہ قبر پر کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جس میں وہ یہ آواز نہ دیتی ہو کہ میں پردیسیوں کا گھر ہوں، میں تنہائی کا گھر ہوں، میں مٹی کا گھر ہوں، میں کیڑوں کا گھر ہوں۔ جب مومن بندہ دفن کیا جاتا ہے تو قبر اس سے کہتی ہے، تمہارا آنا مبارک ہے، بہت اچھا، کیا جو تم آگے جانے والے میرے پیٹھ پر چلتے تھے، مجھے تم ان سب میں سے زیادہ پسند تھے۔ آج جب تم میرے پاس سپرد کیے گئے ہو اور میرے پاس آئے ہو تو میرے بہترین سلوک کو بھی دیکھو گے۔ اس کے بعد قبر جہاں تک مردے کی نظر پہنچ سکے وہاں تک کشادہ ہو جاتی ہے اور اس کے لیے ایک دروازہ جنت کی طرف کھول دیا جاتا ہے، اور جب کوئی گنہگار یا کافر قبر میں رکھا جاتا ہے تو قبر کہتی ہے، تیرا آنا نامبارک ہے، بہت برا کیا جو تو آیا۔ جتنے لوگ میرے پیٹھ پر چلتے تھے ان سب میں سے تجھ ہی سے مجھے زیادہ نفرت تھی۔ آج جب تو میرے حوالے ہوا ہے اور میرے پاس آیا ہے تو میرے برے سلوک کو بھی دیکھ لے گا۔ اس کے بعد قبر اسے اس طرح دبا دیتی ہے کہ پسلیاں آپس میں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسرے ہاتھ میں ڈال کر بتایا کہ اس طرح ایک جانب کی پسلیاں دوسری جانب گھس جاتی ہیں اور اللہ تعالیٰ اس پر 70 اژدہا سانپ مسلط کر دیتے ہیں کہ اگر ایک بھی ان میں سے زمین پر پھونک مار دے تو اس کے زہریلے اثر سے قیامت تک زمین پر
گھاس اگنا بند ہو جائے اور اس کو قیامت تک کاٹے اور ڈستے رہیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، یہ جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔